अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मैं आपकी उर्दू की टीचर मिसेस इफ़्फ़त इफ्तिखार। अज़ीज़ तलबा, आज हम ख़त के बारे में पढ़ेंगे। हमारा आज का जो उन्वान है वो है अब्बा जान के नाम, इम्तिहान में कामयाबी का ख़त। तो अज़ीज़ तलबा, आइए पहले हम ख़त के बारे में जानते हैं कि ख़त क्या है। अज़ीज़ तलबा, ख़त के कुछ बुनियादी हिस्से होते हैं। ख़त हम एक मुनासिब तरीके से लिखते हैं, उसकी शुरुआत, उसका ख़ात्मा एक मुनासिब तरीके से किया जाता है और उसी तरह उसका ख़ात्मा किया जाता है। पहले हम ख़त के बुनियादी हिस्से देखते हैं। सबसे पहले ख़त में जो चीज़ हम लिखते हैं वो है मुकामे रवानगी, यानी वो जगह जहाँ से ख़त लिखा जाता है। जैसे मैं लाहौर से ख़त लिख रही हूँ तो मैं लाहौर लिखूंगी, या किसी और जगह या शहर से, तो वही मुकाम वहाँ पर लिखा जाएगा। उसके बाद तारीख लिखी जाती है, यानी हम जिस तारीख को ख़त लिख रहे हैं हमें वो तारीख उसमें लिखनी होती है। जैसे मैं 8 नवंबर 2020 या 9 नवंबर 2020, कोई भी तारीख जिस दिन आप ये ख़त लिख रहे हैं आप वो तारीख लिखते हैं। उसके बाद लड़का जिसके नाम हम ख़त लिखें, जैसे हम आज का ख़त अब्बा जान के नाम लिखेंगे तो उन्हें हम किस तरह बुलाएंगे, किस तरह पुकारेंगे, ये अलकाब में आता है। उसके बाद आदाब, सलाम है, आदाब है, ये लिखेंगे। उसके बाद है नफ्से मज़मून। नफ्से मज़मून का बेटा मतलब ये होता है कि हमारा जो मतलब है, हमारा जो मकसद है, हम ख़त क्यों लिख रहे हैं वो हम इसमें लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद ख़ात्मा। ख़ात्मा जब ख़त ख़त्म हो जाएगा उसके दाईं तरफ हम अपना नाम और ये लिखते हैं कि ख़त लिखने वाले से हमारा रिश्ता क्या है। तो ये बेटा ख़त के बुनियादी हिस्से हैं: मुकामे रवानगी, तारीख, अलकाब, आदाब, नफ्से मज़मून और ख़ात्मा। इन सब बुनियादी हिस्सों को एक मुनासिब खाके के मदद से मैं आपको समझाऊंगी। ये है ख़त का खाका। ख़त हम दाएं तरफ से शुरू करेंगे और ख़त्म उसे बाएं तरफ करेंगे। दाएं तरफ यहाँ से हम ख़त शुरू करेंगे, ये ख़त का खाका है। यहाँ हम मुकाम लिखेंगे जिस जगह से हम ख़त लिख रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर तारीख लिखी जाएगी। तारीख लिखने के बाद यहाँ अलकाब जैसे प्यारे अब्बा जान, और उसके बाद आदाब, प्यारे अब्बा जान, आदाब। हम अब्बा जान को ख़त लिख रहे हैं तो हम यहाँ प्यारे अब्बा जान, आदाब लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम अपनी बात को बयान करना शुरू करेंगे। बात को बयान करते करते हम जब पूरी बात को बयान कर चुके होंगे तो हमें ख़त को ख़त्म करना है। तो हम बाईं तरफ ख़त को ख़त्म कर देंगे। यहाँ आपका फर्माबरदार बेटा या फर्माबरदार बेटी या प्यारा दोस्त, यहाँ हम लिखेंगे और उसके बाद अपना नाम लिख देंगे। ये ख़त का खाका है। हमने इसी खाके के ऊपर ख़त लिखना है। तो अजीज तलबा, आज का जो हमारा ख़त है उसका उन्वान है अब्बा जान के नाम ख़त, इम्तिहान में कामयाबी। यानी हमने अपने अब्बा जान के नाम ख़त लिखना है और उन्हें इम्तिहान में कामयाबी के बारे में बताना है। तो सबसे पहले हम दाईं तरफ लिखेंगे कमरा इम्तिहान,
اس کے بعد بتاریخ 8 نومبر 2020 کمرہ امتحان بتاریخ 8 نومبر 2020. پھر تیسری لائن پہ بالکل درمیان میں جا کے ہم لکھیں گے پیارے ابا جان آداب. ہم اپنے ابا جان کو خط لکھ رہے ہیں تو ہم یہاں پر پیارے ابا جان آداب لکھیں گے. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. سب سے پہلے ہم حال احوال کا پوچھیں گے، اس کے بعد بات کو بیان کریں گے. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. پیارے ابا جان، آپ کو یہ جان کر بہت خوشی ہوگی کہ میں نے جماعت چہارم کا امتحان اعزازی نمبروں سے پاس کر لیا ہے. اعزازی کا مطلب ہوتا ہے اچھے اعلیٰ نمبروں سے، بہت اچھے نمبروں سے. اب دیکھیں ہم ابا جان کے نام خط لکھ رہے ہیں اور انہیں ہم نے اپنے امتحان میں کامیابی کے بارے میں بتانا ہے، تو ہم نے اس طرح سے لکھا پیارے ابا جان، آپ کو یہ جان کر بہت خوشی ہوگی کہ میں نے جماعت چہارم کا امتحان اعزازی نمبروں سے پاس کر لیا ہے اور اپنی جماعت میں اول پوزیشن بھی حاصل کی ہے. اول پوزیشن، پہلی پوزیشن. یہ سب آپ کی اور امی جان کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. میں آئندہ بھی اسی طرح محنت کو جاری رکھوں گا یا گی. لڑکے گا لکھیں گے اور لڑکیاں گی. تمام گھر والوں کو سلام. بس سلام آپ کا فرما بردار بیٹا یا آپ کی فرما بردار بیٹی. یہاں آپ نے اپنے بارے میں لکھا. آپ خط لکھ رہے ہیں، کس کو لکھ رہے ہیں؟ ابا جان کو. تو ابا جان سے آپ کا کیا رشتہ ہے، بیٹے یا بیٹی کا؟ تو یہاں ہم وہ لکھیں گے اور اس کے بعد اپنا نام، جو بھی آپ کا نام ہے آخر میں اپنا نام لکھ دیں گے. عزیز طلباء، جب بھی ہم خط لکھتے ہیں تو خط کا جو نفس مضمون ہے، جو بیانیہ ہے، وہ انتہائی سادہ اور مختصر ہونا چاہیے تاکہ ہماری پوری بات اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے. اس کو بہت زیادہ گھما کر نہیں لکھنا چاہیے. خط کی زبان سادہ ہونی چاہیے تاکہ اسے سمجھنے میں آسانی ہو. خط کو ایک دفعہ میں دوبارہ پڑھتی ہوں. کمرہ امتحان بتاریخ 8 نومبر 2020. پیارے ابا جان آداب. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. پیارے ابا جان، آپ کو یہ جان کر بہت خوشی ہوگی کہ میں نے جماعت چہارم کا امتحان اعزازی نمبروں سے پاس کر لیا ہے اور اپنی جماعت میں اول پوزیشن بھی حاصل کی ہے. یہ سب آپ کی اور امی جان کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. میں آئندہ بھی اسی طرح محنت کو جاری رکھوں گا یا گی. تمام لڑکے رکھوں گا لکھیں گے اور تمام لڑکیاں رکھوں گی. تمام گھر والوں کو سلام. آخر میں سلام دعا. بس سلام آپ کا فرما بردار بیٹا. تمام لڑکے لکھیں گے آپ کا فرما بردار بیٹا اور تمام لڑکیاں لکھیں گی آپ کی فرما بردار بیٹی. آخر میں نام. یہاں ہم اپنا نام لکھ دیں گے. عزیز طلباء، آج ہم نے خط پڑھا ابا جان کے نام امتحان میں کامیابی کی مبارکباد کو. اور خط میں بیٹا آپ نے بہت ہی اچھے طریقے سے اپنی بات کو بیان کیا. یہی خط اب آپ اپنی کاپیوں میں لکھیں گے. خط کو اگر اس کے مناسب طریقے سے نہ لکھا جائے تو وہ خط نہیں.
وہ غلط ہو۔ خط کے خاکے کے مطابق ہی ہم خط لکھیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھی طرح اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔